अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, क्या आपने कभी सोचा कि आप नमाज पढ़ते हैं, आपकी नमाज दुरुस्त है कि नहीं, या कुरान पाक पढ़ते हैं, आपका कुरान दुरुस्त है या नहीं। यकीन माने ये बिल्कुल भी बात जो है स्किप करने वाली नहीं है, इग्नोर करने वाली नहीं है। इस बात पे गौर करें। अगर आज आप इस बात पे गौर करेंगे, इंशाअल्लाह आपकी आखिरत जो है संवर जाएगी। क्योंकि नमाज में हम इतनी सारी अगर गलतियां कर जाएं, तिलावत कुरान पाक में अगर हम इतनी ज़्यादा गलतियां कर जाएं, तो बताएं हमारा कुरान कैसे कबूल होगा, हमारी नमाजें कैसी कबूल होंगी? कभी भी नहीं। क्योंकि हम इंसान हैं, हम कैसे लफ्ज़ का जो अदल बदल कर सकते हैं। कुरान पाक की तब्दीली का हुक्म फरिश्तों को भी नहीं, नबियों को भी नहीं। फिर हम अगर आम इंसान कुरान पाक में लफ्ज़ अदल बदल करके पढ़े तो क्या इसका हमें सवाब होगा? कभी भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो इसलिए आज हम इस बारे में बात करेंगे जो हमारी रोज़मर्रा इबादत में सबसे ज़्यादा अहम भी है, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है सबसे ज़्यादा नज़रअंदाज भी किया जाता है। और वो है नमाज और कुरान में गलत लफ्ज़, यानी गलत हरूफ अदा करना। ये गलतियाँ बज़ाहिर छोटी लगती हैं, मगर हकीकत में ये हमारी नमाज, कुरान की तिलावत और दुआओं के असरात को बदल देती हैं। बिल्कुल, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, यानी कुरान को ठहर ठहर कर खूबसूरती और दुरुस्तगी के साथ पढ़ो। बिल्कुल, हम कुरान पाक को इग्नोर कर जाते हैं, नमाज को इग्नोर कर जाते हैं। हम क्या करते हैं कि अपने बच्चों को हम सोचते हैं महंगे से महंगे स्कूल हमारे बच्चे पढ़े, अच्छी पढ़ाई करें, लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा कि अगर हमारे बच्चे कुरान दुरुस्त नहीं पढ़ेंगे, जब हम कुरान दुरुस्त नहीं पढ़ेंगे तो इसका हमें कितना नुकसान होगा। हम दुनिया में चमकना चाहते हैं, अपने बच्चों को चमकाना चाहते हैं, लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा कि आखिरत में हमने ये जो दुनिया में अमाल करने हैं, दुनिया में कुरान सिखाना है, बच्चों को नमाज सिखानी है, इसका हमें दुनिया और आखिरत में कितना अजर मिलेगा। अब बात करते हैं कि जो मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ हैं, हम नमाज में कहाँ कहाँ गलती करते हैं। मेरी बात को गौर से सुनिएगा। अब अगर हम नमाज में सूरतुल फातिहा पढ़ें तो हम अलहम्दु पढ़ जाए, अलहम्दु जो है ना वो एक, फिर वो दूसरा जो हा है बारी वाला, वो हा अदा हो जाएगा, इससे तलफ़ुज़ बदल जाएगा। दुरुस्त लफ्ज़ है अलहम्दु हा। क्या हमने कभी गौर किया कि हमने हा और हा में फ़र्क लाए या नहीं? अब हरफ आ जाता है ता और तो, ता तो, इसमें कभी हमने अदायगी के वक़्त गौर किया? अगर हम तो की जगह ता पढ़ जाएंगे, जैसे कि सिरातल्ला, सिरा, अब स्वाद की भी अदायगी हम दुरुस्त नहीं करेंगे, तो की भी नहीं, तो वो जो है एक मायने ही बदल जाएगा, तलफ़ुज़ गलत हो जाएगा। अगर हम दुरुस्त तरीके से पढ़ेंगे स्वाद सिरातल्लज़ीना, तो इसका जो मायने है बिल्कुल दुरुस्त होगा। अब नमाज में सूरतुल इखलास पढ़ी जाती है तो बाज़ मेरी बहनें और भाई जो हैं जल्दी में पढ़ जाते हैं कुल हुवल्लाह। कुल हुवल्लाह जो है ये सरासर गलत है। अगर हम काफ और काफ में फ़र्क नहीं लाएंगे तो हमारा जो मायने है, तर्जमा है, बदल जाएगा। अगर हम पढ़ेंगे ना कुल काफ कुल हुवल्लाहु अहद, इसका मतलब है कि कह दो कि अल्लाह एक है। अगर हम पढ़ेंगे कुल हुवल्लाहु अहद तो इसका मतलब हो जाएगा खा लो, कुल का मतलब खा लो हो जाएगा, खा लो कि अल्लाह एक है। तो अस्तगफिरुल्लाह, इधर से ही आप गौर करें कि अगर हम नमाज में इस तरह मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ में गलतियां करेंगे, हरूफ गलत पढ़ेंगे, तो इस नमाज जो है हमारे लिए बाइसे सवाब नहीं, बाइसे गुनाह हो जाएगी। इस बात पे ज़रूर गौर कीजिएगा, बहुत ही समझने वाली बात है। अब इतने जो मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ हैं, जैसे ज़ा, ज़ो, ता, तो, हा, हा, सौद, सीन या सा,
اس میں کافی زیادہ جو فرق ہے وہ آ جاتا ہے۔ تو اس بات پہ آپ لازمی غور کریں اور آج سے آپ یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ ہم اپنی نماز بھی درست کریں گے، ہم قرآن پاک بھی درست کریں گے، کیونکہ اگر ہمارا قرآن درست ہے، ہم تجوید کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ اگر قرآن پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہمیں ثواب ہوگا۔ اگر ہم اس چیز کو اگنور کریں گے، یقین مانیں ہمارا جو قرآن پڑھنا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، ہماری نماز پڑھنی بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہم ایسی نماز اور ایسا قرآن پڑھ کے شیطان کو خوش کر رہے ہیں۔ اس طرح کے شیطان خوش ہوگا کہ دیکھو یہ کیسے مومن بندے ہیں کہ جن کو اپنی دنیا اور آخرت کی فکر ہی نہیں، دین پہ ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں لیکن درست نہیں پڑھتے۔ خدا را اپنے نمازوں پہ غور کریں، اپنے قرآن پاک پہ غور کریں۔ یاد رکھیں قرآن کی تلاوت اور نماز میں حروف کی درستگی صرف زبان کا نہیں، ایمان کا معاملہ ہے۔ عبادت صرف زبان سے نہیں ہوتی۔ اگر دل کہیں اور ہے، دنیا کے خیالوں میں، موبائل، بچوں کو یاد رکھنا، ذہن میں رکھنا یا کاروبار میں، تو یہ جو عبادت کا نور ہے دل میں نہیں اترتا۔ نماز میں دل کو حاضر رکھنا ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان کو صرف وہی حصہ نماز میں ملتا ہے جس میں اس کا دل حاضر رہا ہو۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں جب نماز پڑھیں دنیا کے خیالات سے دور رہیں، جب تلاوت قرآن پاک پڑھیں تو خود کو اس طرح دل میں رکھیں کہ ہم اللہ سے کلام کر رہے ہیں، اللہ سے باتیں کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ جب آپ یہ ذہن بنائیں گے اور آپ ڈیلی چاہے ایک آیت قرآن کی پڑھیں لیکن درست پڑھیں، یقین مانیں کہ اگر ہم یہ کہیں کہ ہم مہینے میں 3 قرآن پاک ختم کر رہے ہیں، ہم 4 کر رہے ہیں، لیکن اگر اس میں درستگی نہیں ہے، تلفظ کی درستگی نہیں ہے، تو ہمیں وہ زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب نہیں ہوگا۔ اگر ہم تلفظ کا خیال کریں گے، تلفظ کا خیال کرتے ہوئے ایک آیت بھی پڑھ لیں گے، انشاءاللہ ہمیں اس کا ضرور ثواب ہوگا۔ آج سے غور فکر کریں اور دل میں وعدہ کریں انشاءاللہ ہم اپنی بھی اور اپنے بچوں کی بھی نماز اور قرآن کو درست کریں گے۔ اپنے بچوں کے ہم سکولوں میں پیسہ خرچ کرتے ہیں، ہم جامعہ میں پڑھائی کے لیے بھی یا آن لائن کوئی قاری صاحب دیکھ کے کوئی معلومہ دیکھ کے ہم اچھا درست قرآن پاک بچوں کو پڑھائیں گے۔ اگر آپ کے بچوں کا قرآن درست ہے، اگر آپ کے بچوں کی نمازیں درست ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ آج سے نیت کریں اور اگر کوئی قرآن پاک کو حرف بہ حرف سمجھ کے پڑھے گا انشاءاللہ اس کا آپ کو 70 گنا زیادہ ثواب ہوگا۔ اگر آج کی میری بات آپ کو پسند آئی ہو، غور و فکر کرنے والی بات ہو، تو لازمی کمنٹ میں اپنی پیاری سی رائے کا اظہار کر دیجیے گا اور میری ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا اور میری ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجیے گا، کیونکہ کوئی بھی اگر بہن بھائی لاپرواہی میں نماز یا قرآن پہ کر رہا ہے تو وہ آج سے توبہ کرے، فکر کرے کہ انشاءاللہ ہم نے اپنی نماز اور قرآن پاک کو درست کرنا ہے۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔